अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब को 10 साल कैद की सज़ा हो चुकी है। इस बात को लेकर जो लोग मायूस हैं वो ज़रा मेरे सामने आ जाएं। आपकी मायूसी का मैं इलाज करता हूं, क्योंकि मायूस बिल्कुल नहीं होना। गेम अब आपके हाथ में आ चुकी है। अब आप पहले से ज़्यादा मजबूत हो चुके हैं। कैसे, ये आज मैं आपको बताऊंगा। साथ में आपको ये बताऊंगा कि अब चीज़ें अलीमा खान साहबा, जो कि इमरान खान साहब की बहन है, उन्होंने टेकअप कर ली हैं, मैदान में आ चुकी हैं। वो क्या करने जा रही हैं, इस पर उन्होंने क्या कहा है, ये भी आपको बताऊंगा। और साथ में आपको 3 अगस्त 2023 का इमरान खान साहब का एक बयान जो इस वक्त जंगल में आग की तरह वायरल हो रहा है, वो भी आपके साथ शेयर करूंगा। वन बाय वन चीज़ों को शेयर करेंगे, लेकिन उससे पहले एक मैं आपको बात कहना चाहूँगा कि इस वक्त मेन स्ट्रीम मीडिया आपको एक तासुर देने की कोशिश कर रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब की सज़ा के साथ ही ख़त्म हो गई। लिहाजा इस प्रोपेगेंडे से मोहतात रहिएगा। ये इस वक्त बारीक वारदात डाली जा रही है। ये माफिया और ये वारदाती, ये सब मिले हुए हैं, वारदातें डाल रहे हैं। और मैंने अपने इस चैनल के ज़रिए अल्हम्दुलिल्लाह इनकी कई बारीक वारदातों को एक्सपोज किया है और इंशाअल्लाह करता रहूँगा। आप भी मेरे साथ जुड़ जाइए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए, और इसी नाम से फेसबुक पेज भी है, उससे भी फॉलो ज़रूर कर लें। दोस्तों, इमरान खान साहब के खिलाफ जो फैसला आया है ये एक्सपेक्टेड था। कोई नई बात नहीं है, कोई अचंभे की बात नहीं है, ये फैसला आना ही था। लेकिन इस फैसले की अहमियत जो है वो पानी के बुलबुले से ज़्यादा नहीं है। ये बात आपने माइंड में रखनी है। और ये बात आज से कई रोज़ पहले से मैं आपको ये बात बता रहा हूँ, समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि ये वक्त आपका है और इस वक्त में आपने अपने आसाब पर काबू रखना है। इसी हवाले से एक इमरान खान साहब का 3 अगस्त 2023 का बयान है, वो भी आपके साथ शेयर करना है। लेकिन पहले सूरत हाल बता देते हैं कि फैसला दिया किस तरह से गया। कभी आपने तारीख में ऐसा स्याह दिन नहीं देखा होगा, ऐसा वन साइडेड फैसला नहीं देखा होगा, जहां एक मुल्जिम जो है उसे सजा दिलाने के लिए जो कानून के इंसाफ के तकाजे हैं उनको भुला दिया जाए, पसे पुश्त डाल दिया जाए। और जनाब, हुआ कुछ यूं कि मुंसिफ भी उन्हीं का, अदालत भी उन्हीं की, जज भी उन्हीं के, वकील भी उन्हीं के। और फिर फैसला तो एक्सपेक्टेड था। जो फैसला आया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला को एक कमरे में बंद कर दिया गया, गन पॉइंट पर उनके सरों पर बंदूकें तान ली गई, और दूसरी जानिब उनके अपने वकील मिनटों में जो है वो जिरा करते गए और तमाम गवाहान की शहादतें लेते गए, और 14 घंटे मुसलसल समाअत चली, जिसके बाद फैसला सुना दिया गया। ये तमाम बातें तो आपने टीवी चैनल्स पर देख ली होंगी। क्या आपने किसी न्यूज़ चैनल पर अलीमा खान की प्रेस कॉन्फ्रेंस देखी है? क्या आपने किसी न्यूज़ चैनल पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला का कोई बयान देखा है? नहीं देखा, देखेंगे भी नहीं, क्योंकि न्यूज़ चैनल्स तो इस वक्त कंट्रोल्ड हैं। वो जो आपको दिखाएंगे, जो बताएंगे, वो तो आपको ऑलरेडी पता ही है। और लेकिन मैं आपको बता देता हूं अलीमा खान साहिबा ने अब क्या कहा है, क्या करने जा रही हैं। वो कहते हैं, जी हमें तो ये लगता था कि, क्योंकि आपको पता है कि रिजवान अब्बासी जो कि प्रोसिक्यूटर हैं, उन्होंने कहा था कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा सज़ा दिलवाने की कोशिश करूंगा। ज़्यादा से ज़्यादा सज़ा क्या हो सकती है? सज़ाए मौत या फिर 14 साल कैद। लेकिन 10 साल कैद की सज़ा हुई है। तो कह रही थी अलीमा खान साहिबा कि हमें लगता था कि ये सज़ाए मौत ही सुनाएंगे, क्योंकि ये उनकी मंशा थी प्रोसिक्यूटर रिजवान अब्बासी की, लेकिन ऐसा नहीं हुआ और ये सज़ा 10 साल तक रही। तो कहती है, मैंने वकला से पूछा, ठीक है, मैंने वकला से पूछा कि हमारा तो ये फर्स्ट एक्सपीरियंस है, आप बताएं, आप अदालतों में आते जाते रहते हैं, क्या हमारा कानून का जो निज़ाम है ऐसा ही है, और ये जो जज हैं ये ऐसा ही कानून पर अमल करते हैं, इसी तरह के फैसले देते हैं, और आपकी ये जो बार काउंसिल्स हैं और आप लोग मिलकर इसी तरह से इनको अपॉइंट करते हैं, इनका बैकग्राउंड आपने कभी चेक किया है कि इनका बैकग्राउंड क्या है? तो वो कहती हैं कि जनाब, आज इंसाफ का तमाशा लगाया गया है और हमारे वकीलों को बाहर निकाल दिया गया। इवन जो विक्टिम्स थे, जो मुल्जिमान थे, इमरान खान साहब और शाह महमूद कुरैशी साहब, उनकी फैमिलीज को भी बाहर निकाल दिया गया।
خان صاحب کی بہنیں تھیں وہاں پر موجود، اور شاہ محمود قریشی صاحب کی فیملی تھی، ان کی صاحبزادی تھی اور شاید صاحبزادہ بھی تھا، ان کو باہر نکال دیا گیا، وکلا کو باہر نکال دیا گیا۔ وہ وکلا جو اس کیس کو پرسو کر رہے تھے، جنہوں نے جرح کرنی تھی، ان کو باہر نکال دیا گیا، اپنے وکلا وہاں پر لگا دیے گئے۔ اور علیمہ خان صاحبہ نے کہا ہے کہ وہ جو سرکاری وکیل، وہ جو اسٹیٹ کا وکیل تھا، اس سے جب میں نے بات کرنا چاہی، میں نے اس سے کہا کہ تم میرٹ پر دلائل دو گے، میرٹ پر آپ یہ ساری کارروائی کریں گے، تو آپ کل کو کیا منہ دکھاؤ گے؟ تو اتنے میں جج صاحب بولے بڑی بدتمیزی کے ساتھ اور بڑے روڈ انداز میں، کہتے ہیں کہ آپ دھمکیاں لگا رہی ہیں، آپ وکیل کو دھمکیاں لگا رہی ہیں، ٹھیک ہے۔ وہ کہتی ہیں مجھ پر چیخنا شروع ہو گیا یہ جج، ٹھیک، اور وہ کہتی ہیں کہ ان کا خیال تھا، اب اصل بات سننے والی ہے، وہ کہتی ہیں ان کا خیال تھا کہ ہم گھر بیٹھ جائیں گے اور یہ تماشا دیکھتے رہیں گے۔ انہوں نے کہا سب سے پہلے تو مجھے دیکھیے، میں اس شخص کی بہن ہوں جسے 10 سال قید کی سزا ہوئی ہے، لیکن کیا میرے چہرے سے آپ کو پریشانی نظر آ رہی ہے؟ نہیں، بالکل نہیں۔ انہوں نے کہا ہم پریشان نہیں ہیں اور ہم مقابلہ کریں گے۔ عمران خان صاحب اور شاہ محمود قریشی صاحب جو ہیں وہ انصاف کے قانون کے اصولوں کے مطابق جو ہے وہ کیس لڑیں گے۔ اور انہوں نے کہا کہ جناب مجھے میسیجز آ رہے ہیں، کالز آ رہی ہیں کہ اب لوگ مشتعل نہ ہو جائیں، اشتعال دلایا جائے گا لوگوں کو۔ اس بارے میں انہوں نے ایک خاص پیغام دیا ہے، وہ میں آپ کے ساتھ لازمی شیئر کرنا چاہ رہا ہوں، اور وہ غور سے سنیے گا، اور پھر خان صاحب کا پیغام بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ وہ کہتی ہیں کہ جناب وہ کہتی ہیں کہ کوئی تماشا کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اشتعال میں آنے کی آپ کو کوئی ضرورت نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اور انہوں نے کہا کہ اب آپ پر اور بھی لازم ہو گیا ہے کہ اب آپ اگر اس نظام کو قبول نہیں کرنا چاہتے، اس نظام کو بدلنا چاہتے ہیں اور اپنی اگلی آنے والی نسلوں کے لیے اس کو بدلنا چاہتے ہیں، تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ اور آپ نے اب 8 فروری کو 100% ووٹ ڈالنا ہے۔ یعنی اگر کوئی شخص کسی وجہ سے اویلیبل نہیں ہے تو وہ اویلیبل ہو جائے، اپنی جگہ پر پہنچ جائے، ووٹ ڈالنا ہے، کیونکہ اب آپ کی تقدیر کا فیصلہ ووٹ نے ہی کرنا ہے، اور ووٹ کے ذریعے ہی آپ کی تقدیر کا فیصلہ ہوگا۔ اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ جناب اس سے بہتر انتقام کوئی نہیں ہے۔ ابھی آپ کو یہ اشتعال دلانے کی کوششیں کریں گے، یہ ابھی بھی بڑا کچھ کریں گے، ابھی بھی یہ بڑا کچھ کریں گے۔ آپ نے، کیونکہ یہ جو اتوار والے روز آپ باہر نکلے تھے نا، اس دن جناب ان کی ٹانگیں کانپ گئی ہیں، یہ بوکھلا گئے ہیں۔ اس کے فوراً بعد آپ نے دیکھا تاریخ میں کبھی ایسا ہوا ہے، اس کے فوراً بعد 14 گھنٹے کی مسلسل سماعت اور فیصلہ یہ دے مارا، اور یقین کیجئے یہ فیصلہ ایسے ہی اڑ جائے گا جیسے جج ہمایوں دلاور والا فیصلہ اڑا تھا نا، ویسے ہی اڑ جائے گا۔ جو عمران خان صاحب کو 3 سال کی سزا سنائی گئی تھی، کہاں گئی وہ سزا؟ اڑ گئی نا، تو یہ فیصلہ بھی اڑ جائے گا۔ لہٰذا آپ نے 8 فروری کا انتظار کرنا ہے، 8 فروری کو آپ نے ووٹ ڈالنا ہے، آپ نے ووٹ ڈالنا ہے۔ ان کا مقصد، ان کی کوشش آپ کو 8 فروری کو ووٹ ڈالنے سے روکنا ہے، لیکن آپ نے انتظار کرنا ہے، پہلے کوئی ایسا ایڈونچر نہیں کرنا جو الٹا پڑ جائے۔ اچھا، خان صاحب نے تو 3 اگست 2023 کو ایک بیان دیا تھا، وہ اس وقت وائرل ہو رہا ہے۔ اس میں خان صاحب کہتے کیا ہیں سنیے، وہ کہتے ہیں کہ میں تو جیل جانے کے لیے تیار ہوں اور ہر چیز کے لیے میں تیار ہوں، لیکن میں کبھی اس ظلم اور طاقت کی حکمرانی کے سامنے نہیں جھکوں گا۔ میں آج آپ سب کو کہتا ہوں کہ آپ نے کبھی نہیں جھکنا۔ میری ایک بات یاد رکھ لینا، جس دن آپ نے اس ظلم کو قبول کر لیا، یہ ملک نہیں رہے گا، کوئی قوم نہیں رہے گی۔ یہ آپ کے لیڈر نے یہ بیان دیا تھا اور اس پر قائم رہا۔ آج ذرا سوچئے، ایک ایک دن اپنے ہاتھوں پر گنیے کہ آج اس شخص کو جیل میں کتنے دن ہو چکے ہیں، کتنے مہینے ہو چکے ہیں۔ آج تک اس نے کبھی بخار کا بہانہ بھی بنایا ہے؟ یہ آپ نے سنا ہے کہ آج اس کو بخار ہو گیا یا اسے سر درد ہو گیا؟ دوسری جانب آپ پاکستان کی آپ ہسٹری نکال کے دیکھ لیجئے، جتنے آپ کے سیاستدان ہیں جو جیلوں میں گئے ہیں، نوجوان ہٹے کٹے سری پائے کھانے والے اور نہاریاں کھانے والے، جیلوں میں جاتے ہی
इनको कोई ना कोई बीमारी लायक हो जाती है। नवाज शरीफ साहब की सबसे बड़ी मिसाल आपके सामने है, किस तरह बयान हुए, बीमार हुए और किस तरह फिर बीमारी का बहाना बनाकर भागे। जरदारी साहब, शर्जील मेमन, किस किस का मैं नाम लूं, कौन बीमार नहीं हुआ? नहीं हुआ तो कैदी नंबर 804 बीमार नहीं हुआ, वरना इसी अडियाला की तारीख भरी पड़ी है कि इसकी बैरकों में आते ही ये सियासतदान बीमार हो जाते हैं। लेकिन ये कैदी नंबर 804 बीमार नहीं हुआ। इस वक्त भी वो अपने आसाब पर कंट्रोल रखे हुए है और उसका यही पैगाम है कि आपने, आज भी वो कह रहा है, कहता है आपने घबराना नहीं है। 8 फरवरी दूर नहीं है और 8 फरवरी को आप फैसले बदल सकते हैं, हालात बदल सकते हैं, वक्त बदल सकते हैं, अपनी मर्जी से सब कुछ कर सकते हैं। और आप चाहें तो आप फिर घरों में बैठे रहें और फिर बाद में फिर तकदीर का मातम कीजिएगा। अपनी राय कमेंट सेक्शन में दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए और मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।